पाकिस्तान और अमेरिकन के दरमियान एक झगड़े का बायस बना हुआ है कि वज़ीरिस्तान में अमेरिकन ये चाहते हैं कि पाकिस्तानी एक भरपूर क़ुव्वत के साथ घुस जाएं, बेदरे कत्लेआम करें यहाँ पर जाके उन तमाम एलिमेंट्स को कि जो अलकायदा के यहाँ पे या इस पाकिस्तान अफगानिस्तान की सरहदों में मौजूद हैं। लेकिन यहाँ पे एक बहुत नाजुक नुक्ता समझने का है। पाकिस्तान हैज़ सीन थ्रू दिस कि ये एक ट्रैप हमारे लिए सेट किया जा रहा है वज़ीरिस्तान में, हमको ड्रॉ किया जा रहा है अंदर। और एक बात जो पाकिस्तान ने बड़ी अच्छी नोट कर ली वो ये कि पश्तून कबाइल जो हमारी सरहदों पर आबाद हैं बहुत अच्छे मुसलमान हैं, इमोशनल लोग हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, मगर दीन के मामले में इनको एक्सप्लॉइट किया जा सकता है, इस्लाम के नाम लेके इनको एक्सप्लॉइट किया जा सकता है। ये देखा जा चुका था सोवियत एक्सपीरियंस से भी कि अगर आप पश्तूनिस्तान या ग्रेटर पश्तूनिस्तान की बात करते हैं तो सेकुलर वैल्यूज पे पश्तून कौम कभी नहीं उठेगी, मरने मारने को तैयार, सेकुलर वैल्यूज पे कभी नहीं उठेगी, रिलीजियस वैल्यूज पे इसको उठाया जा सकता है, मरने मारने को तैयार होंगे। सो इसके लिए एक रिलीजियस इंसर्जेंसी का बर्पा करना हमारे ट्राइबल एरियाज में बहुत ज़रूरी था। और रिलीजियस इंसर्जेंसीज इमोशनल होती हैं, इसमें लोगों के जज्बात बहुत भड़के हुए होते हैं और इसमें कोई शुबा नहीं है। फ्रॉम आवर एसेट्स इन वज़ीरिस्तान वी नो वेरी क्लियरली कि एक बहुत भारी तादाद में असलहा और रुपया पीछे से अफगानिस्तान साइड से इंसर्जेंट्स को दिया जा रहा है कि जो पाकिस्तान के खिलाफ। अब जो हमने पहली बात पिछले प्रोग्राम में कही थी कि देखिए आपको बेंचमार्क हम दे देते थे, उस वक्त हमने दिए थे कि जो ग्रोह या जमात अगर पाकिस्तान की स्टेट को तोड़ने की बात करती है तो चाहे वो किस आइडियोलॉजी के तहत आए, चाहे वो सब नेशनलिज्म के तहत आए, चाहे वो इस्लाम का नाम लेकर आए, अगर वो पाकिस्तान की जियोग्राफिक इंटेग्रिटी को डिसमेंबर करने की, पाकिस्तान को तोड़ने की बात करती है तो वो ज़ायनिस्ट के हाथ में खेल रही है, चाहे वो नादान दोस्त हो या दाना दुश्मन हो, बट दे आर नॉट फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान। वी हैव टू डिफाइन अ वेरी क्लियर लाइन। तो वज़ीरिस्तान में जो इंसर्जेंसी है उसके बड़े कॉम्प्लेक्स डायनामिक्स हैं। वहाँ पर पाकिस्तानी ट्राइबल्स भी मौजूद हैं, वहाँ अफगान भी मौजूद हैं, वहाँ पे फॉरेनर्स अरब्स भी मौजूद हैं अलकायदा और उसामा के कैंप के, वहाँ उज़्बेक्स भी मौजूद हैं और वहाँ लोकल ट्राइबल मिलिशियाज भी हैं, वहाँ सब नेशनलिस्ट मिलिटेंट ग्रुप्स भी हैं, वहाँ पे लोकल ट्राइब्स के अपनी अपनी मिलिशियाज भी हैं। सो इट्स वेरी कॉम्प्लेक्स सिनेरियो। और फिर वहाँ पे मकामी आबादी रहती है, ये सारे मिलिटेंट जो है अपने मसाइल इंटरनल प्रॉब्लम्स हैं। तो पाकिस्तान किसी सूरत में भी एक बेदरे कत्लेआम तो कर ही नहीं सकता वहाँ पे। अमेरिकन हमेशा पुश करते रहे इस बात को कि पाकिस्तान वहाँ पे जाए और पाकिस्तान बड़ी मोहतात पॉलिसी कर रहा है। पाकिस्तान ये चाह रहा है कि ट्राइब्स खुद इस मसले को हल कर लें, पाकिस्तान ये चाह रहा है कि हमें फोर्सेस को वहाँ पे बेदरेग इस्तेमाल ना करना पड़े और पाकिस्तान बड़ा रिलक्टेंट है, वेरी अंडरस्टैंडेबली, हमारे अपने लोग हैं, कैसे हम बेदरेग वहाँ कर सकते हैं मामला। ये बात ठीक है कि बॉर्डर एरियाज में अफगानिस्तान और पाकिस्तान की वहाँ प्रॉब्लम है और वहाँ पे खासी एक मिलिटेंसी बिल्ड हो रही है जिसकी आइडियोलॉजी तालिबान से मुतासिर नहीं है, अलकायदा से मुतासिर है। इस बात को समझने की ज़रूरत है। देखिए हमने बात पहले कही थी कि तालिबान आर नॉट ग्लोबल जिहादीज। आज तक मुल्ला उमर का एक स्टेटमेंट ऐसा नहीं है जो उसने पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ दिया हो। वो डिस्टिंक्शन कर रहा है, मुल्ला उमर इज़ मेकिंग अ डिस्टिंक्शन बिटवीन द पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट एंड द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, स्टेट एंड पीपल ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की पॉलिसी से तो उसको तकलीफ हुई है लेकिन उसने पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग नहीं किया। एग्जैक्टली द ऑपोजिट हैज़ बीन डन बाय अलकायदा। उन्होंने पाकिस्तान की रियासत को अमेरिका का इस सो कॉल्ड इस वॉर में साथ देने की वजह से पाकिस्तान की रियासत को काफिर रियासत डिक्लेयर किया, पाकिस्तान के अवाम को काफिर या मुनाफिक डिक्लेयर किया और पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। सो ये जो पूरे मुल्क में आपको दहशतगर्दी की क्योंकि वही बात हमने पहले, दे आर एग्जैक्टली डायरेक्टली प्लेइंग इनटू द ज़ायनिस्ट हैंड्स। और वो जो हमने पहले बात कही थी कि इन्होंने अटेम्प्ट भी की थी इस बात की कि वो अटैक अफगानिस्तान में जाते जाते पाकिस्तान में आ जाए, व्हेन दे गिव द स्टेटमेंट कि हमारे पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं। सो दिस वाज अ वेरी डेंजरस मूव बाय देम। हम इनकी आइडियोलॉजीज को अगले प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि ये एलिमेंट्स मौजूद हैं ट्राइबल एरियाज में जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम है, लेकिन पाकिस्तान हैज टू मेक अ डिस्टिंक्शन। अब हमें इनको फर्क करना पड़ेगा। पाकिस्तान हैज टू वाइजन अप। सो वी आर इन अ टैंगल। हम एक बड़ी मुश्किल सिचुएशन में फंस गए हैं ट्राइबल एरियाज के हवाले से। लेकिन दूसरी तरफ जो हमने यूएस स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव जो पूरी दुनिया में इनके फैले हुए थे, इनको जो शदीद ज़र्ब पहुंचाई है, इसकी वजह से आजकल अगर आप नोट करें तो पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात खासे ख़राब होते चले जा रहे हैं। और वो इसी वजह से ऑन ऑल दिस एलिमेंट दैट वी डिस्कस कि हमने इसराइल को रिकग्नाइज नहीं किया, इराक फौज नहीं भेजी, एक्यू खान का इशू है, नॉर्थ कोरियन न्यूक्लियर पोटेंशियल है, पाकिस्तान न्यूक्लियर एंड मिसाइल प्रोग्राम है जो पीछे पीछे जारी रहा बिल्कुल। हमने बीएलए को तकरीबन क्रश कर दिया जो इनका एसेट था बहुत बड़ा। हमने ईरान से ताल्लुकात रखे, हमने चीन से ताल्लुकात ठीक रखे, डिस्कस कर, ये सारे सिलसिले हमने किए हैं। तो अब ऑब्वियसली तो ये अगर हम ऑब्जेक्टिव एनालिसिस करें तो वाइल पाकिस्तान सपोर्टेड देम इन अफगानिस्तान, वी आल्सो डिस्ट्रॉयड देम एट मेनी अदर प्लेसेस इन द वर्ल्ड। तो ये फायदा हमें, ये एडवांटेज हमें क्या है वी एज मुस्लिम्स। और दूसरी बात कि इसमें जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट टू अंडरस्टैंड इज
کہ جو ہم نے اس غلطیاں افغانستان میں کی ہیں, now we need to understand کہ ہم نے the mistakes that we did in Afghan policy, where did we go wrong, what could we have done right, ہم اس کو ٹھیک کیسے کر سکتے ہیں, ہمیں threats کیا ہیں اس وقت, how can we control, how can we do damage control. ڈیمیج کنٹرول تو آپ اس وقت کریں گے جب آپ تھریٹ انالیسس کریں گے کہ ہمیں پرابلم ہو کیا رہی ہے وہاں سے اس وقت, اور ایک ایک کر کے اب ہم ان ایشوز کو ڈسکس کرنا شروع کریں گے کہ افغانستان سے ہمیں اب کیا خطرات ہیں, یعنی ہم نے کیا اپنے لیے مصیبت کھڑی کر لی ہے وہاں پہ, اور اس کو ہم انڈو کس طرح کر سکتے ہیں. سب سے پہلی بات that we need to understand is کہ پاکستان took sides in the Afghan conflict. یہ ایک بہت بڑی غلطی تھی. Should never. افغانز کی عادت ہے آپس میں جھگڑنا. پاکستان کی سرحد سے تاجکس بھی لگتے ہیں, بدخشان سے چترال کا علاقہ ہمارا ٹچ کرتا ہے, وہاں تاجک رہتے ہیں, باقی پوری سرحد کے ساتھ ساتھ پشتون رہتے ہیں. There was no reason why Pakistan It's a very volatile area. It's a very volatile area. افغانز کی اپنی پرابلم ہے. طالبان ہمیشہ تاجکوں سے اور ازبکوں سے لڑتے رہے, کبھی ان کے احمد شاہ مسعود کے ساتھیوں کے ساتھ اور ان کے ہزاراز کے ساتھ دوستی نہ ہو سکی. طالبان نے بھی شدید غلطیاں کی, مگر ان کی اس آپس کی لڑائی میں پاکستان کو دخل نہیں دینا چاہیے تھا. وی شوڈ ہیو پلیڈ نیوٹرل. اب اس وقت تو طوفان تھا جو برپا ہو گیا, اس کا نقصان یہ ہوا کہ پہلے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ہم چونکہ طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو جو ناردرن الائنس اور احمد شاہ مسعود کے ساتھیوں کی گورنمنٹ کابل میں آئی, جس میں کارزائی صاحب جو یونیکال کے کنسلٹنٹ تھے انہوں نے حکومت سنبھالی, تو دے بیکیم اے ویری ویری ہاسٹائل گورنمنٹ آف پاکستان. یعنی پریکٹیکلی ہماری پشت پہ جو کابل حکومت ہے وہ ایک اسی طرح ہے جیسے دہلی کی حکومت وہاں قائم ہے. لیٹس گو فار اے شارٹ بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو براس ٹیکس آفٹر دی بریک. جی زید صاحب, تو جس طرح ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ کارزائی حکومت کے کابل میں آنے کی وجہ سے براہ راست ایکسس مل گئی امریکنز کو, انڈینز کو اور اسرائیلیز کو کہ وہ پاکستان کے خلاف اپنے آپریشنز وہاں سے کنڈکٹ کر سکیں. اس وقت the number of انڈین کانسولیٹس کہ جو قندھار سے لے کے چترال تک پھیلے ہوئے ہیں, ظاہر ہے اتنے افغانز ویزے کے لیے تو نہیں اپلائی کر رہے ہیں وہاں, وہ سارا وہ کیا آپریشنز ہو رہے ہیں وہاں سے, انڈینز کیا کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان کے خلاف. بلوچستان انسرجنسی جس کو براہ راست اسلحہ وہاں سے آ رہا ہے, وزیرستان کی انسرجنسی وہاں سے سپلائز اور اکوپمنٹ آ رہی ہیں. تو وی کریٹڈ اے میس فار آور سیلز. ناردرن الائنس کے ساتھ ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے انڈر دا سرکمسٹانسز ایز دا پالیسی ایز وی ہیو. حالانکہ ہم طالبان کو بھی مار رہے ہیں ایک طرف سے, دوسری طرف ناردرن الائنس بھی ہمارے لیے ہاسٹائل ہے. سو واٹ وی ہیو بیسکلی ڈن از وی میڈ ایبسلیوٹلی نو فرینڈز ان افغانستان. ہمارا اس وقت افغانستان میں کوئی دوست نہیں ہے باقی. اسرائیلیز اور انڈینز انڈر دی امبریلا آف دی امریکن آکوپیشن دیر, جیسے میں نے کہا کہ چونکہ وہاں عرب موجود ہیں تو عربوں کو ہینڈل کرنے کے لیے موساد آتی ہے, اور پاکستانی ٹرائبلس کو ہینڈل کرنے کے لیے انڈین را سے وہ مشورہ لیتے ہیں, اور بلوچستان لبریشن آرمی کو. ہمارے لیے وہ ایک بہت بڑا کرائسس کھڑا ہو گیا ہے, اینڈ دا پالیسی ہیز ٹو بی ری ایڈجسٹڈ ناؤ. شروع کا طوفان 9/11 کے بعد اتنا تھا کہ ہماری پالیسی ایڈجسٹمنٹ کا سوال ہی نہیں تھا. اب 7 سال کے بعد بہت کچھ ایڈجسٹمنٹ کی جا سکتی ہے, جو ہم آگے ڈسکس کریں گے کہ کیا ہو سکتا ہے. ہمارے اپنے ملک میں سیپریٹسٹ موومنٹ سٹارٹ ہو گئے ہیں, ہمارے نیبرز ہم سے خوش نہیں ہیں. مطلب دس پلاننگ از ورکنگ سو ویل فار دیم. اٹ از, جس میں عرض کیا نا کہ باقی جگہوں پہ تو دنیا میں ہم نے امریکن فارن پالیسی کا نقصان پہنچایا, لیکن اپنے گھر کو ہم نے شدید تکلیف پہنچائی. اب وقت ہے کہ ہم اپنے اس سارے معاملات کو درست کرنے کی کوشش کریں جو پاکستان کی افغان پالیسی کے لحاظ سے ہم نے درست کرنے. یعنی ناردرن الائنس کی گورنمنٹ کے آنے کی وجہ سے جو بہت بڑی دقت یہ ہوئی ہے کہ ڈیورنڈ لائن کا مسئلہ ایک دفعہ پھر کھڑا ہو گیا. یعنی وہ پاکستان کی سرحدوں کی بات کہ ڈیورنڈ لائن کو وہ قبول نہیں کرتے ہیں. دے وانٹ دی انٹائر NWFP پروونس, ہمارا سرحد کا جو صوبہ ہے وہ اس کو لینا چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر شامل ہو. طالبان نے کبھی ڈیورنڈ لائن کا ایشو ہمارے لیے کھڑا نہیں کیا تھا. ڈیورنگ دا طالبان رو دا ایشو واز ناٹ دیر. یہ ایشو اب ناردرن الائنس کی گورنمنٹ میں جو سپوز ٹو بی ہمارے الائز ہیں اگینسٹ دی طالبان. سو اس سارے سناریوں میں the options that Pakistan have now is sit back, lay back, re-evaluate and do a policy reassessment. This is the damage control? This is the damage control